मसीह खुदावंद यीशु के पाक बबरकत और जलाली नाम में आप तमाम तर देखने वाले व्यूवर्स को इवेंजलिस्ट राधिका सिद्दीकी का सलाम। मेरे अजीज़ों, बहुत ही खूबसूरत खुदावंद के कलाम अक़दस का टॉपिक है हीलिंग एट द पूल, हौज़ के किनारे शिफा। आज से पहले भी बहुत मरतबा आपने इस सरमन को सुना होगा मुख्तलिफ़ लोगों के थ्रू, मुख्तलिफ़ पासबानों के थ्रू, लेकिन मेरे अजीज़ों कलाम अक़दस ऐसी क़ुव्वत रखता है कि जब हम इसे सुनते हैं ये कुछ ना कुछ हमें नया भेद ज़रूर एक्सप्लेन करता है। यहाँ पे मेरे अजीज़ों एक 38 बरस के बीमार की बात हो रही है। इससे पेशतर कि मैं इसका आगाज़ करूँ, मैं चाहूँगी आप मेरे साथ मिलकर हवाला निकाल सकते हैं नया ऐदनामा यूहन्ना रसूल की लिखी गई अंजील उसके 5 बाब की आयत नंबर 1 से लेकर 9 आयत तक। यहाँ पे कलाम अक़दस बयान करता है, इन बातों के बाद यहूदियों की एक ईद हुई और यीशु यरूशलेम को गया। यरूशलेम में भेड़ दरवाज़ा के पास एक हौज़ है जो इब्रानी में बैत हस्दा कहलाता है और उसके 5 बरामदे हैं। इनमें बहुत से बीमार और अंधे और लंगड़े और पसमुर्दा लोग जो पानी के हिलने के मुंतज़र होकर पड़े थे, क्योंकि वक्त पर खुदावंद का फरिश्ता हौज़ पर उतर कर पानी हिलाया करता था। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता सो शिफा पाता, उसकी जो कुछ बीमारी क्यों ना हो। वहाँ एक शख्स था जो 38 बरस से बीमारी में मुब्तला था। उसको यीशु ने पड़ा देखा और ये जानकर कि वो बड़ी मुद्दत से इस हालत में है, उससे कहा, क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? उस बीमार ने उसे जवाब दिया, ऐ खुदावंद, मेरे पास कोई आदमी नहीं कि जब पानी हिलाया जाए तो मुझे हौज़ में उतार दे, बल्कि मेरे पहुँचते पहुँचते दूसरा मुझसे पहले उतर पड़ता है। यीशु ने उससे कहा, उठ और अपनी चारपाई उठाकर चल फिर। वो शख्स फ़ौरन तंदुरुस्त हो गया और अपनी चारपाई उठाकर चलने फिरने लगा। मेरे अजीज़ों, यहाँ पे एक शख्स का, जैसे कि मैंने आपको बताया, ज़िक्र है जो कि 38 बरस से बीमार है। और यहाँ पे कलाम अक़दस बयान करता वो हैकल के बरामदे में थे। और यहाँ पे जो हैकल है मेरे अजीज़ों, जैसे लाहौर कहा जाता है कि 12 दरवाज़े लाहौर के शहर को लगते हैं, उसी तरह उस टाइम में यरूशलेम 12 दरवाज़ों में गिरा हुआ था। यरूशलेम के चारों एतराफ़ में 12 दरवाज़े मुकर्रर किए गए थे और यरूशलेम बहुत ही ज़्यादा बड़ा और ऐसी जगह थी जहाँ पर हैकल की हदें दूर दूर तक फैली हुई थी। अब ये जो शख्स है उस हैकल की बात हो रही है, उस हैकल के ये उस दरवाज़ा पर बैठा हुआ था जिसे कलाम अक़दस बयान करता है बेड़ दरवाज़ा कहा जाता है। उसे बेड़ दरवाज़ा इसी वजह से कहा जाता है क्योंकि वहाँ पे जानवरों की खरीदो फरोख्त की जाती थी। जब लोग हैकल में आते तो जानवर लेते, वहाँ से ख़रीदते और फिर हैकल में आके उनकी कुर्बानी चढ़ाया करते थे। पुराने अहद के मुताबिक कुर्बानियाँ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती थी, इस वजह से वो लोग इससे पेशतर के हैकल में दाखिल होते पहले वो जानवरों की खरीदो फरोख्त किया करते थे। और यहाँ पे कलाम अक़दस बयान करता है, यरूशलेम बेड़ दरवाज़ा के पास एक हौज़ है जो इब्रानी में बैत हस्दा कहलाता है और उसके 5 बरामदे हैं। इनमें बहुत से बीमार, अंधे, लंगड़े और पसमुर्दा लोग जो पानी के हिलने के मुंतज़र होकर पड़े थे। यानी कि यहाँ पर कोई 1-2 बीमार नहीं है मेरे अजीज़ों। कलाम अक़दस बयान करता है बहुत से लोग जो पस मुर्दा हो चुके थे, बहुत से ऐसे लोग यहाँ पे इस हैकल के दरवाजे पर मौजूद है जो लंगड़े हैं, जो चल नहीं सकते, ऐसे लोग भी हैं जो अपाहिज है, ऐसे लोग भी हैं जो तरह तरह की बीमारियां जिनके बदनों के अंदर मौजूद थी। और ये शख्स जिसका जिक्र कलाम अक़दस के अंदर हो रहा है मेरे अजीज़ों, ये शख्स भी इस टाइम इसी दरवाज़ा पर मौजूद था। इतने सारे लोग हैं और ये हर रोज़ कलाम अक़दस के मुताबिक वेट किया करते थे ताकि कोई फरिश्ता जब हौज़ पर उतरे और पानी को हिलाए तो पहले जो कोई कलाम अक़दस बयान करता उतरता सो शिफा पाता। अब फरिश्ता जो है उसे मैसेंजर कहा जाता है, लाइक वो एक पैगाम को ज़मीन तक लेकर आता है, खुदा की तरफ से ज़मीन पर आता है। और फरिश्ता खुद आता नहीं बल्कि उसे भेजा जाता है, इस वजह से उसे मैसेंजर के तौर पर भी समझा जाता है। तो मेरे अजीज़ों, फरिश्ता आता था जिसे खुदा भेजता था और वो आता और हौज़ को हिलाया करता था। अब जो कोई पहले उतरता वो तो शिफा पा जाता, लेकिन जो उस हौज़ पर ना पहुंच सकता वो शिफा नहीं था पा सकता। ये 38 बरस का बीमार जो शख्स है, इससे तवील अरसा बीमारी के अंदर हो चुका है। इस शख्स
को इसके घर वाले छोड़कर जा चुके हैं, इसके इर्द गिर्द के लोगों ने इसे छोड़ दिया है और ये इस कदर परेशानी की हालत में है कि ये चारपाई पर है और इसकी आंखें आंसुओं से भरी हुई हैं। इसकी जिंदगी के अंदर इतने ज्यादा गम है, इसकी हालत जो है वो ऐसी है कि ये तो होश तक भी नहीं जा सकता। जाहिर सी बात है, एक शख्स बीमारी की वजह से चारपाई पे जुड़ चुका है तो वो होश पर कैसे उतरेगा, और अगर होश पर नहीं उतरेगा तो कैसे शिफा पाएगा। यहां पे उसका वेट मेरे अजीजों आप देखें, 38 इयर्स उसने इंतजार किया है और यहां पर अब कोई फरिश्ता नहीं बल्कि कलाम अक़दस बयान करता खुदावन यसू अल मसीहा खुद इस जगह पर पहुंच चुके हैं। मैंने पहले जैसे आपको बताया मेरे अजीजों के फरिश्ता आता नहीं है बल्कि उसे भेजा जाता है, और अब उस जगह पर वो शख्स आ चुका है जो फरिश्तों को भी ज़मीन पर भेजता है, यानी कि खुदावंद यसू अल मसीह जैसे आए उस शख्स के पास आकर कहते हैं, क्या तू तंदुरुस्ती चाहता है, क्या तू चाहता है कि तेरी बीमारी चली जाए। तो वो शख्स जो है जो 38 बरस से बीमारी में है, उसने अपनी निगाहें उठाई और खुदावन यसू अल मसीहा को देखना शुरू किया। जब खुदावन यसू अल मसीह शख्स के पास आए थे तो इस वक्त खुदावन यसू अल मसीहा की उम्र मुबारक 31 बरस थी और ये जो शख्स है ये 38 बरस से बीमारी में है। ये निगाहें उठाकर खुदावन यसू अल मसीहा की तरफ देख रहा है, ये देख रहा है कि ये जो शाफी मेरे पास आया है, ये जो शिफा देने वाला मेरे पास आया है, ये मुझसे कहता है कि क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है, जबकि मैं तो इतनी ज्यादा ट्राइस कर चुका हूं। अगर 38 बरस है मेरे अजीजों तो हफ्तों में इन्हें अगर देखा जाए तो यानी कि 1824 हफ्ते बनते हैं, और अगर दिनों के हिसाब से देखा जाए तो 12,768 डेज हैं। इतने तवील दिन अरसे, और हर रोज ये ट्रायल करता था। इसकी ट्रायल सोचे कितनी होंगी, अगर हम दिनों में इसको कैलकुलेट करें तो यहां पे 12,768 दिन बन रहे हैं, तो इसकी ट्रायल्स भी फिर इतनी होंगी क्योंकि हर रोज फरिश्ता आता था, हर रोज वो पानी को हिलाया करता था। तो इतनी ज्यादा ट्रायल्स के बावजूद भी ये कभी हौज में उतर नहीं था पाया, क्योंकि ये कह रहा है कि मेरे पास कोई ऐसा शख्स नहीं जो पानी के हिलते मुझे हौज में उतारे और मैं शिफा पा जाऊं। कोई उसके पास मौजूद नहीं है क्योंकि हर कोई उसका साथ छोड़कर जा चुका है। लेकिन मेरे अजीजों इस बात को याद रखिएगा, इस्तिस्ना की किताब बयान करती है कि हो कि तेरे माँ बाप, तेरे बहन भाई, चाहे दुनिया का हर शख्स, तेरे दोस्त तेरा साथ छोड़ जाए, लेकिन मैं तुझे हरगिज भी ना छोड़ूंगा। तो खुदावन यसू अल मसीहा उस वादे के मुताबिक इस 38 बरस के बीमार के पास है। जब इसने अपनी निगाहें उठाई कि ये जो शाफी मुझे नजर आता है, इसकी तो उम्र भी छोटी है और मेरी तो बीमारी भी इससे 7 साल का अरसा मेरी बीमारी का इसकी उम्र से भी ज्यादा है। लेकिन मेरे अजीजों वो शख्स नहीं था जानता कि आज जो हस्ती मेरे सामने मौजूद है ये तो वो है जो कहता है मैं इब्राहिम से भी बड़ा हूं। आज जो हस्ती वो नहीं था जानता कि मेरे सामने खड़ी हुई है, ये जो शाफी मेरे सामने खड़ा हुआ है ये तो वो है जो कहता है मैं अजल से हूं और अब तक कायम रहूंगा। ये वो था जो कहता है अपने हक में कि एलोहियत की सारी मामूरी मुझ में आके सकूनत करती है। ये वो है जिसने कहा इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और खुदा ही कलाम था। यानी कि इस जगह पर गो के उसे लग रहा था कि ये शाफी छोटा है, लेकिन शाफी कहता है मैं अजल से हूं, मैं अब तक कायम रहूंगा। शाफी वो है जो फरिश्तों को भेजता था हौज का पानी हिलाने के लिए। शाफी वो है मेरे अजीजों जिसके नाम से बदरूहें कांपना शुरू हो जाती थी। शाफी वो है जिसके कह देने से 4 दिन का मुर्दा लाजर भी कफन समेत कब्र में से बाहर निकल आता है। शाफी वो है जिसने जैसे ही अपनी खिदमत का आगाज किया तो अंधों को आंखें मिलना शुरू हो गई। शाफी वो है जिसके वसीला से गूंगों ने बोलना शुरू किया, बहरों ने सुनना शुरू किया। और इस जगह पर मेरे अजीजों खुदावन यसू अल मसीहा खुद उसके पास आकर कह रहे हैं कि क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है। मैं ईमान रखती हूं कि जैसे मेरे अजीजों खुदावन यसू अल मसीहा ने उसे कहा होगा कि क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है, अगरचा खुदावन यसू अल मसीह से ना भी पूछते और जस्ट अपने मुंह से एक लफ्ज भी जारी कर देते तो मैं फेथ रखती हूं वो शख्स से वापस नहीं था जाने वाला।
मैं फेथ रखती हूं कि हीलिंग एट अ टाइम होना शुरू हो चुकी होगी। ये शख्स जो 38 बरस से चारपाई पर है, ये रेंगते रेंगते होश तक पहुंचने की कोशिश करता था, लेकिन अब इससे किसी होश की जरूरत नहीं है। इसके पास जो हस्ती आकर खड़ी हो चुकी है, यानी कि खुदावंद यीशु अल मसीह, उसके आगे तो फरिश्तगान भी झुक जाते हैं, मिकाइल भी झुक जाता है, जब्राइल भी झुक जाता है। शाफी वो है मेरे अजीजों जिसके आगे 24 बुजुर्ग भी झुक जाते हैं और जमीन तक झुककर उसे सजदा करते हैं और अपने ताज उसके कदमों में रख देते हैं। जब ये अपने तख्ते इलाही पर आकर बैठता है तो मेरे अजीजों याद रखिएगा इस बात को, क्रोबीन इसके आगे झुक जाते हैं, सराफीन इसके आगे झुक जाते हैं, कुल फरिश्तगान इसके हजूर में झुक जाते हैं और अपने आप को अपने परों से ढांप लेते हैं, अपने बदनों को अपने परों से ढांप लेते हैं, अपने हाथों पैरों को अपने परों से ढांप लेते हैं कि ये जो तख्त पर आकर बैठा है कहीं इसके नूर की तजल्ली से हम भस्म ना हो जाए। अगर फरिश्तगान जो कि आग से बने हैं उन्हें उनके नूर की तजल्ली से इतना ज्यादा खौफ महसूस होता है, इतना ज्यादा नूर और तजल्ली आग की महसूस होती है, तो मेरे अजीजों फिर हम क्या लोग हैं। लेकिन यहां पे देखिए जो तख्त पर बैठता और जिसके आगे फरिश्तगान 24 बुजुर्ग क्रोबीन झुक जाते हैं, आज वो 38 बरस के बीमार शख्स के पास है। आज मेरे अजीजों अगर आप फेथफुली इन वर्ड्स को रिसीव करें तो मैं कहती हूं आज शाफी आपको विजिट कर रहा है, आज की शाम आज के दिन शाफी आपको विजिट कर रहा है। आपकी जिंदगियां सेम नहीं रहने वाली, आपके हालात सेम नहीं रहने वाले, आपकी जिंदगी में आज तक जो नहीं हुआ आज ईमान से कह दीजिएगा कि शाफी तेरे नजरे करम की निगाह मुझ पर हो जाए। तो याद रखिए आज ही के दिन आप अपने मौजज़े को, मिरेकल को रिसीव करने वाले हैं। और इस 38 बरस के बीमार शख्स से खुदावन यीशु अल मसीह ने, अगर आप आयत नंबर 8 देखें तो यहां पे लिखा हुआ है, यीशु ने उससे कहा उठ और अपनी चारपाई उठाकर चल। फिर वो शख्स फौरन तंदुरुस्त हो गया और अपनी चारपाई उठाकर चलने फिरने लगा। यहाँ पे कलाम इक़दस कह रहा खुदावन यीशु अल मसीह ने जस्ट वर्ड्स रिलीज किए, कोई दुआ नहीं की, कोई खुदावन यीशु अल मसीह ने लंबी चौड़ी तकरीरें नहीं की। खुदावन यीशु अल मसीह ने जस्ट लफ्ज़ रिलीज़ किए हैं, वर्ड्स को जारी किया है और खुदावन यीशु अल मसीह ने कहा उठ अपनी चारपाई उठा और चल फिर, और वो शख्स फौरन चलना शुरू हो गया। मेरे अजीजों अगर इसकी ट्राइस, इसके डेज हमने देखा था कि 12,768 जो दिन है, यानी कि 12,768 डेज जो हैं मेरे अजीजों, इनमें कितने लोग शिफा पा के गए होंगे, इनमें कितने लोग हील हुए होंगे, किसी की टांगें ठीक हुई होंगी, किसी की बीमारी गई होगी, किसी ने कोड़ से रिहाई पाई होगी, किसी ने तरह तरह की बीमारियों से आज़ादी हासिल की होगी, लेकिन किसी एक का भी तस्करा आपको कलाम मुकद्दस के अंदर नहीं मिलेगा। तो फिर इस शख्स का तस्करा अंजील मुनव्वरा के अंदर कैसे आ गए? अनजील जो है, यूहन्ना की अंजील में से पूरा चैप्टर दे दिया गया इस 38 बरस के बीमार शख्स को। इन डेज में कितने लोग मेरे अजीजों हील होके जा चुके हैं, लेकिन किसी का तस्करा इस वजह से नहीं मिला कि खुदावन यीशु अल मसीह उनके पास नहीं थे, बल्कि मैसेंजर आया था, भेजा जो गया था वो आया था, यानी कि फरिश्ता आता था और हौज इलाके किसी एक को शिफा देता था। लेकिन यहाँ पे जो खड़ा है वो शाफी है, वो कह दे तो चीज़ें तख्लीक होना शुरू हो जाती हैं, उसके वर्ड्स के बायस चीज़ें बज़रियन सामने आना शुरू हो जाती हैं। तो मेरे अजीज़ों यहाँ पे खुदाए कदूस जब उसके पास आन मौजूद हुआ है तो उसके वर्ड्स के मुताबिक इस शख्स को हीलिंग रिसीव हुई है, ये शख्स ठीक हो गया और फिर इसका तस्करा अंजील मुनव्वरा में दर्ज हो चुका है। यूहन्ना की अंजील का पूरा चैप्टर इस शख्स को दे दिया गया है। तो फिर मैं समझती हूँ ये जो 38 बरस से बीमारी में था, फिर ये सेम शख्स तो नहीं रहा। यहाँ पे यीशु मसीह ने कहा उठ अपनी चारपाई उठा और चल फिर, और वो शख्स कलाम इक़दस बयान करता फौरन तंदुरुस्त हो गया। उसी वक्त
وہ اپنی چارپائی سے اٹھا ہے, اس نے چلنا پھرنا شروع کیا, اور بتھیرے لوگ اس بات کی وجہ سے پریشان ہو گئے, بتھیرے لوگ حیران ہو گئے, بتھیرے لوگوں نے تعجب کرنا شروع کر دیا, بتھیرے لوگ یہ ماجرا دیکھ کر خدائے قدوس کی تمجید کرنے لگ گئے, بتھیرے لوگوں نے اسے جھک کر سجدہ کرنا شروع کر دیا, بتھیرے لوگوں نے اس وقت اسے یہ تسلیم کر دیا کہ یہی خدائے قدوس ہے اور یہی قدرت کا خدا ہے. میرے عزیزو, میں ایک شارٹ بریک کے بعد اسے کنٹینیو ہم اس سرمن کو کریں گے, اور میں ایمان رکھتی ہوں آپ اس کے وسیلہ سے برکت کو حاصل کر رہے ہیں. میرے عزیزو, ہم بات کر رہے تھے کہ اس شخص نے شفا پائی اور اس کا تذکرہ انجیل منورہ میں ہو چکا ہے. اور میرے عزیزو یاد رکھیے, جس پر نظر کرم کی نگاہ ہو جاتی ہے, جب آستر کے اوپر خداوند کی نظر کرم کی نگاہ ہوئی, جب اس نے اپنی دوستوں کے ساتھ مل کر فاسٹنگ کی, زندہ خداوند کے حضور میں جھکی, تو وہ مقبول ٹھہری اور اس کے وسیلہ سے پوری قوم جیسے بچائی گئی تھی. آج اس شخص پر نظر کرم کی نگاہ ہوئی. میرے عزیزوں, میں ایمان رکھتی ہوں نیکسٹ آپ بھی اس کے وسیلہ سے برکت کو ریسیو کرنے والے ہیں. صرف خدا سے یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ خدایا تو اپنے نظر کرم کی نگاہ ہم پہ کرتے. یہ کلام جو ہے میرے عزیزوں, یہ نبیوں کا کلام ہے. اس میں تذکرے جو ہیں وہ نبیوں کے ہیں. اس میں تذکرے آپ کو جتنے بھی ملیں گے, آپ کو بڑے بڑے پروفٹس کی باتیں ملیں گی, بڑے بڑے پروفٹس کا کلام ملے گا. اسی طرح سے میرے عزیزوں, یہ شخص جو ہے, اس کی زندگی میں جب میریکل ہوا, جب خداوند یسوع المسیح خود اس کے پاس چل کر آ چکے ہیں, تو یہ یہوہ پاک کی قدرت کے باعث میرے عزیزو اس کی پرسنالٹی خدا نے چینج کر دی. جیسے خداوند یسوع المسیح سے ملاقات ہوئی, اس کی پرسنالٹی چینج ہو گئی. اب یہ عام شخص نہیں رہا, یہ کلام جیسے نبیوں کا ہے. میں سمجھتی ہوں اس کا رتبہ بدل کر پروفٹس میں چینج ہو گیا ہوگا. یہ جو عام سا شخص تھا, جسے اس کے گھر والوں نے ڈی گریڈ کرنا شروع کر دیا تھا, جسے ارد گرد کے لوگوں نے ڈی گریڈ کرنا شروع کر دیا تھا, جسے ہر کوئی چھوڑ کے جا چکا تھا اس کی بیماری کی وجہ سے, اس کی لاچاری کی وجہ سے. لیکن یاد رکھیے, ایک ہستی آپ کو کبھی بھی نہیں چھوڑے گی. اگرچہ آپ کو ہر دروازہ بند نظر آ رہا ہو, آپ چاروں طرف اپنی نظریں, اپنی نگاہیں گھما کر دیکھ لیں, آپ کو ہو سکتا ہے آج آپ کے فرنٹ میں سارے دروازے بند نظر آ رہے ہو سکتا ہے پیچھے نظر گھماتے تو آپ کو سارے دروازے بند نظر آ رہے ہو سکتا ہے آپ اپنے دائیں نظر گھماتے تو دروازے بند ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے بائیں جانب نظریں گھما رہے ہو تو آپ کو وہ بھی ڈورز بند نظر آتے ہیں. تو میرے عزیزو, ایک ہی راستہ ہے, اپنی نگاہیں ادھر ادھر سے ہٹا کے آسمان کے خدا کی طرف اپنی نگاہیں لگا رہے, آسمان کے خدا کی طرف نظریں لگا رہے. یاد رکھیے, وہ آپ کو رپلائی دے گا. ہر دروازہ بند ہونے کے باوجود بھی ایک دروازہ کبھی بھی بند نہیں ہوتا, اور وہ آسمان ہے. جب وہاں سے رزلٹ آنا شروع ہوتا ہے تو وہ لوگ جنہوں نے کبھی آپ کو پوچھا نہیں ہوگا, وہ لوگ جنہوں نے بھی آپ پر فوکس نہیں کیا ہوگا, وہ لوگ جنہوں نے آپ کو ہمیشہ ہو سکتا ہے نیچا دکھایا ہو سکتا ہے بہت سے لوگوں نے آپ کو بالکل ڈاؤن کرنے کی کوشش کر دی ہو, لیکن نظر کرم کی نگاہ جیسے آپ پر خداوند یسوع المسیح کے ہو جائے گی, اسی ٹائم سے آپ کا رتبہ تبدیل ہو جائے گا, آپ کی زندگی کی حقیقت بدل جائے گی. اور پھر جنہوں نے کبھی آپ کو پوچھا نہیں ہے, یاد رکھیے وہ بھی آپ کو جی سر کہہ کے پکارنا شروع کر دیں گے, کیونکہ اس قدرت کے آگے ہر ایک شخص جھک جاتا ہے. یہ شخص ہیل ہوا اور اس نے جا کے پورے معاشرے میں بتانا شروع کر دیا, اس نے ہر ایک کو بتانا شروع کیا. بتھیروں نے اعتراض بھی اٹھائے, بتھیروں نے اسے باتیں بھی سنانے کی کوشش کی, لیکن پھر یہ سٹاپ نہیں ہوا. جب آپ کی زندگی میں خدا عجیب کام کر دے, کبھی بھی اس جگہ پر آپ اپنے آپ کو سٹاپ نہ کریں, رکے نہ, بلکہ چلتے رہیں اور زندہ خدا کے کلام کی تبلیغ کرنا شروع کر دیں. یہ کسی ایک دو شخص کے بات نہیں ہے. خدا نے کسی کو رینک دے کے نہیں بولا کہ کوئی پاسٹر, کوئی ریورنڈ اس کلام کی تبلیغ کرے, بلکہ آپ خود انجیل کی تبلیغ کر سکتے ہیں. اپنے ارد گرد لوگوں کو بتائیے آپ کی زندگی میں جو میریکل ہوتے ہیں, آپ کی زندگی میں خدا جو عجیب و جلالی کام کرتا ہے, ان کے
بارے میں لوگوں کو بتانا شروع کیجئے، اور آپ اس کے وسیلہ سے میرے عزیزوں برکت کو ریسیو کرنے والے ہیں، آپ کے حالات بدلنے والے ہیں۔ میرے عزیزوں ایک چھوٹی سی میں آپ کے ساتھ ٹیسٹمنی شیئر کرنا چاہوں گی۔ ایک پاسٹر تھے اور وہ بہت ہی زیادہ پریشان تھے، مختلف لوگوں نے انہیں باتیں کرنا شروع کر دی، بہت زیادہ ان پر کرسز آ چکے تھے۔ اب کرسز بھی تھے اور ساتھ میں جب کرسز ہوتے ہیں تو پھر فائنینشلی اب بہت ہی زیادہ ڈاؤن جانا شروع ہو جاتے ہیں، کرسز لعنتیں، اور اب جو ہے ان کے اوپر کرسز ہیں، پھر لعنتیں اس کے وسیلہ سے جو جڑی ہیں ارد گرد سے، ان کے بعد وہ ڈاؤن جانا شروع ہو گئے، اور وہ اتنے شدید پریشان تھے کہ انہوں نے پٹھانوں سے پیسہ لے لیا، اور وہ اس قدر پریشان تھے کیونکہ وہ ہر روز آ کر انہیں پریشان کیا کرتے تھے، اور انہیں کہا کرتے تھے کہ اگر ہمارا پیسہ واپس نہیں دو گے تو ہم آپ کے بچوں کو نقصان پہنچائیں گے، ہم آپ کے گھر کا سامان اٹھا کر پھینک دیں گے۔ اب وہ پاسٹر اس قدر پریشان ہو گیا اور وہ سوچتا ہے میں کیا کروں، میرے پاس تو کوئی رستہ نہیں ہے۔ اس وقت اس خادم کی حالت مجھے اس 38 برس کے بیمار شخص کی طرح لگ رہی تھی۔ اس نے کہا کہ میں اس قدر پریشان ہو گیا کہ میں نے اپنے آپ سے پوچھنا کہ مجھے کیوں رزلٹ نہیں نظر آتا، کیوں میری ہی زندگی میں ایسا کیوں ہے۔ اور وہ شخص اتنے زیادہ اس پر قرضے چڑھنا شروع ہو گئے، اتنا زیادہ فائنینشلی وہ ڈاؤن جانا شروع ہو گیا۔ ایک روز وہ پٹھان آیا اور کہتا اگر کل تک آپ نے مجھے میرے پیسے واپس نہ دیے تو میں آپ پر کیس بھی کروں گا اور آپ کے گھر کا سارا سامان اٹھا کر باہر پھینک دوں گا۔ وہ ہر روز پٹھان آتا اور اسے ذلیل کیا کرتا تھا، لوگوں کے سامنے اسے ڈاؤن کرنے کی کوشش کیا کرتا تھا۔ اب یہ شخص جو ہے اسے کل تک کی ڈیڈ لائن مل چکی تھی، اور وہ اتنا پریشان تھا کہ ہر روز اس کے دن بدن حالات جو ہے ڈاؤن ہو رہے تھے، پریشانی کا عالم بڑھتا چلا جا رہا تھا میرے عزیزوں۔ اور اب جب وہ پٹھان اسے ڈیڈ لائن دے کے چلا گیا کہ میں کل آؤں گا دوپہر 2 بجے تک اور اپنا پیسہ مجھے چاہیے ہر حال میں، اس شخص نے اپنے گھر والوں سے کہا کہ میرے روم میں کوئی نہ آئے۔ اس نے اپنا دروازہ بند کر لیا اور دعا کرنا شروع کر دی۔ وہ گھٹنوں کے بل ہو گئے خادم، انہوں نے گھٹنوں کے بل ہو کے زندہ خدا کو پکارا، انہوں نے دعائیں کی، اور خدا کے حضور سے رسپانس ابھی تک نہیں تھا آیا۔ اس نے کہا خدایا میں تجھے مانتا ہوں، میں تیری ذات کو مانتا ہوں اور میں ایمان رکھتا ہوں، اگرچہ میرے پاس کچھ بھی نہیں لیکن میں یہ ضرور یقین رکھتا ہوں کہ کل مجھے انہیں پیسے ریٹرن کرنے کے لیے ضرور مل جائیں گے، کیونکہ میں نے جس پر توکل کیا وہ تیری ذات ہے اور تو قادر متعلق خدا ہے۔ وہ پوری رات دعا میں تھے، پوری رات انہوں نے پریئرز کی، ڈے میں انہوں نے فاسٹنگ کر لی، پرے کرنا شروع کی۔ اب گھڑی کی طرف جیسے خادم کی نظریں گئیں، 10 بج چکے ہیں اور پیسوں کا ابھی تک کچھ بھی انتظام نہیں ہوا۔ کرتے کرتے 12 بجے 1 بجا، اور وہ پاسٹر پریشان تھے اور سوچ رہے تھے کہ کیسے ہوگا، لیکن ان کا یہ توکل ضرور تھا کہ میرا خدا زندہ خدا ہے۔ جیسے ہی 2 بجے دروازہ نوک ہونا شروع ہو گیا، جیسے وہ نوک ہوا تو باہر وہ پٹھان آ چکا تھا۔ اب وہ خادم گھر سے باہر نکلا اور باہر جا کے کھڑا ہو گیا، انہیں نہیں تھا پتا کہ ابھی تک انتظام نہیں ہوا، لیکن جیسے وہ کھڑا ہوا اس شخص نے اونچی آواز میں بدتمیزی کرنا شروع کر دی اس خادم کے ساتھ، اور وہ خادم سن رہا ہے ابھی بات، اور ایک کار وائٹ کلر کی آ کے اس جگہ پر رکی، اس میں سے ایک شخص نکلا جس کے ہاتھ میں ایک بیگ تھا اور اس بیگ میں 2 لاکھ روپے تھے، جو کہ اس پٹھان کی جو رقم تھی وہ بھی 2 لاکھ تھی اور اس شخص کے بیگ میں بھی 2 لاکھ روپے تھے۔ یہ وہ شخص تھا جنہیں وہ دونوں ہی نہیں تھے جانتے۔ اس شخص نے آ کے بیگ جو تھا وہ پاسٹر کے ہاتھ میں تھمایا اور کہا کہ یہ اس کے پیسے سے واپس دے دے، اس میں 2 لاکھ ہیں جو تو مانگ رہا تھا۔ اب جیسے اس شخص نے وہ پیسے دیے اس کے بعد وہ گاڑی میں بیٹھا اور چلا گیا۔ پیچھے سے وہ دونوں آوازیں لگاتے رہے لیکن وہ شخص نہیں رکا۔ میرے عزیزو یاد رکھیے یہ ڈیوائن فیور آسمان سے جاری ہوتی ہے، یہ کسی انسان کی طرف سے جاری نہیں ہوتی۔ اور جس پرسن کو وہ جانتے تک نہیں تھے وہ شخص آ کر 2 لاکھ کا بیگ ان کو دے کے گیا، اور اس پٹھان نے اس خادم کے آگے جھک کے کہا تمہارا خدا زندہ خدا ہے۔ کیا ہی بات ہوتی ہے میرے عزیزوں کہ جب ہماری زندگی میں ایسے عجیب کام ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کا فیتھ جو ہے وہ اس طرف آ چکا ہے کہ شاید میری زندگی میں میریکل نہیں ہو سکتا۔ میرے عزیزوں ہو سکتا ہے آپ کے میریکل میں ابھی ٹائم ضرور لگ رہا ہو، لیکن اگر 38 برس کا بیمار اتنے زیادہ طویل عرصہ کے بعد، اتنے زیادہ ویٹ کے بعد ہیل ہوا ہے تو آپ سیم نہیں رہنے والے، آپ کی بیماری سیم نہیں رہنے والی۔
صرف چند لفظ آپ کے دعا کے اس کے قدموں میں جھک کر ہونے چاہیے. اس جگہ سے آپ کے لیے فیور آئے گی جہاں سے آپ کو کبھی امید بھی نہ ہوگی. خدا وہاں سے آپ کے لیے پرووائڈ کرنا شروع کرے گا جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہ ہو, کیونکہ وہ جہاں نہیں بوتا وہاں سے بھی کاٹنے کی قدرت رکھتا ہے, اور جہاں نہیں بخیرتا وہاں سے بھی وہ اکٹھا کر لیتا ہے. آپ کے لائف میں سیم ہونے والا ہے میرے عزیزوں. جسٹ فیتھ فلی اس کے آگے جھک جائیے. اس شخص کا تذکرہ انجیل منورہ میں ہو چکا ہے کیونکہ اس کی نظریں اٹھی اور اس نے شافی کو دیکھ لیا. آج اپنی نظریں اٹھائیے اور شافی آپ کے گھروں کو آج وزٹ کر رہا ہے. شافی آج آپ کی زندگیوں کو وزٹ کر رہا ہے. اور میرے عزیزوں, میں ایمان رکھتی ہوں کہ یہ کلام آپ کی زندگی میں ایک بڑا اثر پیدا کر رہا ہے. اس کے بعد آپ بہت کچھ دیکھنے والے ہیں. فیتھفلی جس بھی جگہ پر آپ ہیں میرے عزیزوں, صرف اب آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے اور زندہ خدا کے ساتھ اپنا تعلق بنا لیجیے. ایک اسٹرانگ ریلیشن شپ. ضرور زندہ خداوند کے قدموں میں دن رات جھکیں, دن رات اسے پکاریں. وہ آپ کو رزلٹ دکھانے والا ہے. خدا کبھی بھی آپ نے انجیل منورہ کے اندر, بائبل مقدس کے اندر کسی بھی جگہ پہ ناممکن کا لفظ نہیں دیکھا ہوگا. کیوں نہیں دیکھا ہوگا؟ کیونکہ کلام مقدس میں کسی بھی جگہ پہ کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے. ایوری تھنگ از پاسبل فار گاڈ. خدا سب کچھ کرنے پر قادر ہے. یہ شخص میرے عزیزوں, ہو سکتا ہے ڈاکٹرز بھی اس وقت اسے کہتے ہو کہ اس نے ٹھیک نہیں ہونا, لیکن خداوند یسوع المسیح نے کر کے دکھایا, کیونکہ وہ کہتا ہے اپنی زبان سے کہ الوہیت کی ساری قدرت میری ذات میں پائی جاتی ہے. تو اس کی ذات کو دیکھیے اور اپنی زندگیوں کو دیکھیے. اور میرے عزیزو, ضرور آپ, میں کہتی ہوں کہ آج ایسا فوکس بنا لیں, ایسا ریلیشن شپ بنا لیں کہ ہر کوئی آپ کو دیکھ کر حیران رہ جائے. میرے عزیزوں, میں ایمان رکھتی ہوں آپ نے اس کی وسیلہ سے برکت کو حاصل کیا ہے. آئیے ہر ایک سر زندہ خداوند کے حضور میں جھکے. میں چاہوں گی کچھ لمحہ کے لیے ہم اپنا ٹائم زندہ خداوند کے ساتھ سپینڈ کریں. اور آج کا جو کلام ہم نے سنا ہے, اس کے بعد ڈیوائن فیور آپ کو چھونے والی ہے. اور رسیبہ رکا سیری کل یاد رکھیے میرے عزیزوں, پرانے ٹائم کے اندر کبھی ہاتھ لکھتے ہوئے نظر آتے تھے, کبھی پانی ہلتا ہوا نظر آتا تھا خداوند یسوع المسیح سے پہلے, لیکن بذریعہ خدا اپنے آپ کو کسی پر ظاہر نہیں تھا کرتا. لیکن اس ٹائم خداوند یسوع المسیح نے اپنا آپ لوگوں پر ظاہر کر دیا. وہ ہمارے ساتھ ہے, وہ ہمارے اندر موجود ہے, اس کی قدرت ہمارے ساتھ ہے. او ہاللویا رزق ربا بارشنتو کو روبیلی کلا رگزلا رکا سمنتو کو روبیشل سیریکل اور رضا بابا ریلا رکا سمنتو کو روبیشل سیریکل. اے پاک رو, ان تمام تر زندگیوں کو میں تیرے حضور لاتی ہوں. اے آسمانی باپ, آج دیکھنے والوں پر تیری نظر کرم کی نگاہ چاہتی ہوں. آج میں چاہتی ہوں آسمان تیرے لوگوں کے لیے خدائی قدوس کھل جائے, ان زندگیوں کے لیے برکات جاری ہو جائے. ان تمام تر دیکھنے والوں پر ڈیوائن فیور کو میں کلیم کرتی ہوں, میں ڈیوائن فیور کو کلیم کرتی ہوں. اور رضمنتو کو رشلا یسبی کلا رگزلا ربا بابا رشنتو کو ربیلی کلا تو کن انسمنتو کو ربیکل. اے خداوند قدوس خدا, یہ کلام کا بیج جو میں نے ان کی زندگیوں میں بویا ہے, ان کے لیے اثر پیدا کرے یہوہ پاک خدا, اور یہ اس کے وسیلہ سے برکت پر برکت حاصل کرے. اے خداوند قدوس خدا, تو گواہی ٹیلی ویژن کو چھو, انہیں اور زیادہ بلیس کر. پوری ٹیم پر تیری فیور چاہتی ہوں, تیری برکت چاہتی ہوں, تیرا ابر چاہتی ہوں. اے پاک روح کثرت کے ساتھ چھو, بلیس کر اور بڑی برکت دے, یسوع کے نام سے, آمین.